बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मोहतरम नाजरीन, एक दफ़ा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने हुजरा मुबारक में तशरीफ़ फरमा थे कि एक बूढ़ी औरत ने आकर अर्ज़ की, ए अमीरुल मोमिनीन, मेरी दो ही औलादें हैं, एक बेटा एक बेटी। वो दोनों ही नाफरमान हैं और वो अक्सर औकात बीमार रहते हैं और मेरी बेटी का रिश्ता लेने के लिए कोई तैयार नहीं, ना ही कोई मेरे बेटे को रिश्ता देने के लिए तैयार है। मैं ऐसे कौन से अमल करूं जिससे अल्लाह तबारक व तआला उनकी जिंदगी में नफा और माल और रिज्क में बरकत अता फरमाए और मेरी औलाद का रिश्ता भी हो जाए और मेरी नाफरमानी भी छोड़ दें, क्योंकि मेरा बेटा और बेटी दोनों नाफरमान हैं। मेरा बेटा शराब व दीगर गुनाह भी करता है और मेरी बेटी भी मेरा कहा नहीं मानती। वो दोनों दीन इस्लाम से मुताबिकत नहीं रखते। जब वो बूढ़ी औरत अपनी रोदाद बयान कर चुकी तो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, माँ बाप के ऐसे 5 अमल हैं जिनकी सजा औलाद को भी मिलती है। वो 5 अमल ऐसे हैं जिससे औलाद का ताल्लुक जुड़ जाता है। उन अमलों की सजा औलाद को भी भुगतना पड़ती है। वो बूढ़ी औरत कहने लगी, ए अमीरुल मोमिनीन, वो कौन से ऐसे 5 अमल हैं जिनकी वजह से हमारी औलादें बीमारी में मुब्तला हो जाती हैं, परेशानियां, नाफरमानियां और मुसीबतें उनकी जिंदगी में आ जाती हैं। तो आपने फरमाया, ए बूढ़ी औरत, माँ बाप का पहला अमल यह है जो उनकी औलाद को घाटा देता है। नंबर 1, जिस घर में माँ बाप रोजाना लड़ते हों और एक दूसरे को गालियां देते हों, शैतान उस घर में डेरे डाल लेते हैं और उनको भटकाते रहते हैं और रहमत और बरकत के फरिश्ते उस घर में आना छोड़ देते हैं। आप खुद सोच कर देखिए, जहां अल्लाह के फरिश्ते ना आए तो वो घर तो जहन्नम कहलाएगा। अल्लाह के फरिश्ते तो सिर्फ यहूदियों और मुशरिकों के घर में नहीं आया करते, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान मुबारक का मफहूम कुछ यूं है कि एक दूसरे को गालियां देना दीन इस्लाम में हराम है। मोहतरम नाजरीन, क्योंकि माँ बाप को देखकर ही औलाद जवान होती है। औलाद ने तो यही देखा है कि मेरे माँ बाप एक दूसरे को गालियां देते हैं, लड़ाई झगड़े करते हैं। अब औलाद से अगर माँ बाप ये उम्मीद करें कि मेरी औलाद फरमा बरदार हो, ऐसा नहीं हो सकता। इसलिए हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि माँ बाप को चाहिए कि दीन इस्लाम में जो बोलने का तरीका बताया गया है वही इख्तियार करें, ताकि उनकी औलादें वो सुनकर उस पर अमल करें। इस तरह आपकी औलादें नाफरमान और बेहया नहीं होंगी और दीगर मुसीबतों से आपकी औलादें बची रहेंगी। नंबर 2, जिसके माँ बाप कुरान मजीद पढ़े हुए हों और घर में तिलावत कुरान ना करते हों, उनके घरों में बेबरकती नाजिल हो जाती है और शैतान के चेले उस घर में डेरे डाल लेते हैं और शैतान के ये चेले उन माँ बाप की औलाद को भटकाते रहते हैं, जिसकी वजह से उन माँ बाप की औलादें बीमार रहने लगती हैं और घर में लड़ाई झगड़े, नाचाकियाँ और बेएतमादी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से उनकी औलादें नाफरमान होना शुरू हो जाती हैं, बल्कि दीन इस्लाम से भटकना भी शुरू हो जाती हैं। क्योंकि कुरान पाक अल्लाह ताला की ऐसी मुक़द्दस किताब है जिसके हर लफ्ज को पढ़ने से अल्लाह ताला उनको 10-10 नेकियां अता करता है और हर 10 नेकियों के बदले में इंसान का मर्तबा और रुतबा बुलंद कर दिया जाता है और हर उस नेकी के बदले में उसके घर में बरकतें और रहमतें नाजिल फरमाता है, जिसकी वजह से उस माँ बाप की औलादों पर असर पड़ता है और उनकी औलादों पर बीमारियां और मुसीबतें ख़त्म हो जाती हैं और उनकी औलादें बाहया और दीन इस्लाम पर कायम रहती हैं और अल्लाह ताला उनकी औलादों की किस्मत अपने एक फरिश्ते के ज़िम्मे लगा देता है। वो फरिश्ता अल्लाह के हुक्म से उस घर में रहमतों का नुज़ूल करता है। जहां अल्लाह ताला की रहमतें बरसना शुरू हो जाएं, उस घर में ना बेबरकती आ सकती है, ना ही उनकी औलादों पर कोई बुरा साया या तंग दस्तियाँ या कोई और परेशानी आ सकती है। नाजरीन, आज हमारा अलमिया यह है कि हम कुरान पाक की तिलावत कमो बेश करते हैं, हालांकि हमें रोज़ाना कुरान पाक की तिलावत करनी चाहिए ताकि हमारे घर में बरकत और रहमतें नाजिल हों। नंबर 3, हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि माँ बाप की बेपर्दगी की वजह से उनकी औलादों पर ख़ताओं या बीमारियों का हमला होता है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो पर्दादार औरत होगी उस पर जन्नत वाजिब है, जो बेपर्दा औरत होगी उस पर जहन्नम वाजिब है। नाजरीन, जिस घर में बेपर्दगी होगी वहां रहने वाले इंसानों के लिए अल्लाह ताला के फरिश्ते बद्दुआएं करते हैं और शैतान उनके घरों को अपना बसेरा बना लेते हैं। जहां बेपर्दगी आम हो वहां माँ बाप की औलादें बेहया, नाफरमान और गलत कामों में पड़ जाती हैं। यही नहीं बल्कि उनकी औलादों को मुसीबतें और परेशानी अपना मुकद्दर बना लेती हैं। ये सब
ان کے ماں باپ کی بے پردگی کا نتیجہ ہوتا ہے۔ جہاں بے پردگی ہوگی وہاں اللہ کی رحمت اور برکت کبھی نہیں آئے گی، اور ان ماں باپ کی اولادیں ہر فتنے اور شر سے محفوظ نہیں رہیں گی۔ جہاں بے پردگی ہوگی ان ماں باپ پر اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہوتی ہے۔ اس لیے ماں باپ کو چاہیے کہ اپنے پردے کا خاص انتظام کریں اور اپنی اولادوں کو بھی پردے کی تلقین کرتے رہیں، تاکہ ان کی باحیا بیٹیاں بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی پیروی کر سکیں۔ میری مائیں، بہنیں اور بیٹیاں، یہ واقعہ ذرا غور سے سنیں کہ جب بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شادی کے بعد اپنے گھر لے کر جا رہے تھے تو آگے راستے میں ایک نابینا صحابی بیٹھا ہوا تھا، تو پھر بھی بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اپنے چہرے مبارک پر پردہ ڈال دیا۔ اس لیے میری تمام ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں سے گزارش ہے، اپنے پردے کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لیں۔ پردہ عورت کا زیور ہے، اور عورت زیور کے بنا اچھی نظر نہیں آتی۔ اس لیے میری تمام بہنوں اور بیٹیوں سے گزارش ہے، اپنے پردے کو بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی طرح اپنائیں، تاکہ اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی خوش ہو جائیں اور آپ کی یہ دنیا اور آخرت سنور جائے۔ نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو ماں باپ دوسرے کسی ماں باپ کی اولادوں کے لیے اچھا نہ سوچتے ہوں یا نہ دیکھتے ہوں، ان کی اولادوں پر اللہ تعالیٰ بھی وہی فرمان جاری کرتے ہیں۔ جو لوگ دوسروں کی اولادوں کے لیے برا سوچتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی اولادوں کے لیے برا کرتا ہے، کیونکہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، اس کی بے پناہ قدرت ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی بھی ماں کی محبت سے زیادہ اپنے بندے سے پیار کرتے ہیں۔ جب تم کسی کی اولاد کو دھوکہ یا کسی پریشانی میں ڈالو گے، اللہ تعالیٰ وہی نظریہ آپ کی اولادوں پر مسلط کر دیتے ہیں۔ تم اگر کسی کی اولاد کے لیے اچھا سوچو گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی اولادوں کے لیے بھی اچھا سوچیں گے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں ایک صحابی نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فلاں صحابی کسی عورت کو چھپ چھپ کر دیکھتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس صحابی کو فرمایا، تم اس کو بلا کر لاؤ۔ جب وہ صحابی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم اپنے گھر کی نگہبانی چھوڑ گئے ہو کیا؟ اس صحابی نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نہیں، میں تو اپنے گھر پر آپ کے فرمان کے مطابق ضرور نگہبانی کرتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جاؤ گھر جا کر دیکھو آپ کا گھر محفوظ بھی ہے یا نہیں۔ تو وہ صحابی جب گھر پہنچا تو اس کی ایک دیوار گر چکی تھی، تو وہ فوراً نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ کیا ماجرا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کسی باپردہ عورت کو تم چھپ کر دیکھو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے گھر کی دیواریں گرا دیں گے۔ اس لیے ہر کسی کی بیٹی کو اپنی بیٹی سمجھو، ہر بہن کو اپنی بہن سمجھو۔ نمبر 5، جو ماں باپ اپنے گھر میں حلال اور حرام کا فرق نہ کرتے ہوں، ان کی اولاد پر ماں باپ کے اس عمل کا بہت منفی اثر پڑتا ہے۔ حرام وہ نہیں کہ حرام جانور کو کھا لیا جائے یا کوئی اور حرام چیز کھا لی جائے، وہ تو قطعاً حرام ہے، بلکہ حرام وہ ہے جو حلال کو حرام کر کے کھایا جاتا ہے، یعنی کسی کو دھوکہ فریب دے کر کسی کا حق کھا لیا جاتا ہے تو یہ حلال ہو کر بھی حرام ہوتا ہے، یا کسی مسکین غریب کا حق مار کر ہی رزق اپنے بچوں کو کھلایا جائے تو وہ بچے نالائق، بے حیا، بے شرم اور بے ادب ہوتے ہیں۔ بعض احباب ایسا ہی کرتے ہیں کہ میں نے فلاں مال یا رزق اتنے کا خریدا تھا اور قسم اٹھا لیتے ہیں۔ وہ مال تو بک جاتا ہے لیکن اس میں برکت نہیں رہتی۔ جس رزق میں برکت نہ ہو یعنی اللہ کی رضا نہ ہو، وہ رزق حرام ہو جاتا ہے۔ اس عمل سے بھی ان ماں باپ کی اولاد نافرمان، بے حیا، دین کے بتائے ہوئے راستے پر عمل نہیں کرتی۔ میری تمام والدین سے گزارش ہے کہ اپنی اولادوں کی اسلام کے مطابق تربیت کریں تاکہ وہ اپنے والدین کے فرما بردار بن کر زندگی گزار سکیں۔ ناظرین، والدین کی فرما برداری کس حد تک ضروری ہے، اس کے لیے ایک حدیث پاک ملاحظہ کیجیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے فرمایا، اگر ماں باپ کو اس دنیا میں پاتا تو میں نماز عشاء کے فرض پڑھ رہا ہوتا، تو کسی ایک کی آواز سن لیتا تو میں نماز چھوڑ کر انہیں لبیک کہتا۔ اللہ اکبر! اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔